अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुदस्सर और हाउ टू लर्न चैनल पर आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए कैमटासिया स्टूडियो 2019 की बेसिक कंप्लीट ट्रेनिंग लेकर हाज़िर हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप कैमटासिया स्टूडियो को यूज़ करते हुए अपनी स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं, ट्यूटोरियल्स बना सकते हैं, या किसी भी पर्पज़ के लिए अगर आप अपनी स्क्रीन को कैप्चर करना चाहते हैं तो कैमटासिया स्टूडियो को यूज़ करते हुए किस तरह से आप स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। और साथ में आपको बेसिक वीडियो एडिटिंग और कैमटासिया स्टूडियो के जो बेसिक टूल्स हैं आपको उनके बारे में भी बताऊंगा। इसके बाद भी मैं मज़ीद वीडियोस भी कैमटासिया स्टूडियो में बनाऊंगा कि किस तरह पर कैमटासिया को यूज़ करते हुए एडवांस लेवल पे वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, कमर्शियल्स वगैरह बना सकते हैं, और साथ में किस तरह से आप लोड थर्ड और अपने प्रोमो वगैरह को इसमें बना सकते हैं। कैमटासिया स्टूडियो एक वीडियो एडिटिंग ही सॉफ्टवेयर है जो कि मोस्टली जो यूट्यूबर्स हैं और जो कि न्यू यूज़र्स हैं जिनको वीडियो एडिटिंग के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता वही यूज़ करते हैं, क्योंकि कैमटासिया स्टूडियो एज़ कम्पेयर टू अदर सॉफ्टवेयर थोड़ा ईजी है। बेसिकली जो न्यू यूट्यूबर्स होते हैं वो कैमटासिया स्टूडियो को यूज़ करते हुए ही अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड करते हैं और इसकी जो वीडियो एडिटिंग है वो भी कैमटासिया स्टूडियो में ही करते हैं। अगर आप भी यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो आपको कैमटासिया स्टूडियो के बारे में लाजमी पता होना चाहिए, इसको लाजमी सीखना चाहिए, क्योंकि अगर कैमटासिया स्टूडियो आपको नहीं आता तो आप यूट्यूब पर कोई भी वीडियो नहीं बना सकते और ना ही आप उसको अच्छी क्वालिटी में अपलोड कर सकते हैं। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप यूट्यूबर बनना चाहते हैं या आप किसी भी पर्पज़ के लिए वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हैं तो कैमटासिया स्टूडियो बेस्ट है, क्योंकि इसमें आपको सब कुछ मिल जाता है। तो जब आप कैमटासिया स्टूडियो को ओपन करेंगे, ये मैंने 2019 जो इसका वर्ज़न है उसको इंस्टॉल करके रखा हुआ है। तो जब आप कैमटासिया स्टूडियो को ओपन करेंगे तो आपको जो इसकी फ़र्स्ट स्क्रीन नज़र आएगी वो कुछ इस तरह से नज़र आएगी। अगर आप यहाँ पर टॉप पर लेफ़्ट साइड में देखें तो गेट स्टार्टेड के नीचे न्यू प्रोजेक्ट है, इसके बाद न्यू रिकॉर्डिंग है और ओपन प्रोजेक्ट है। अगर आप न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ब्लैंक प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा जिसमें आप वीडियो एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं। और अगर आप अपनी स्क्रीन को रिकॉर्ड करना चाहते हैं, आप किसी चीज़ पर ट्यूटोरियल बना रहे हैं, तो अगर आप उसके लिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आप न्यू रिकॉर्डिंग पर क्लिक करेंगे। और अगर आपने ऑलरेडी कोई पहले से प्रोजेक्ट महफूज करके रखा हुआ है, सेव करके रखा हुआ है, आप उसको ओपन करना चाहते हैं तो उस सूरत में आप ओपन प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे। इससे नेक्स्ट रिसेंट प्रोजेक्ट्स हैं, तो जिन प्रोजेक्ट्स पर आपने रिसेंटली काम किया होगा या जिनको सेव करके रखा होगा तो यहाँ पर जो रिसेंट प्रोजेक्ट्स होंगे आपको यहाँ पर उसकी लिस्ट मिल जाएगी। इसके नीचे ट्यूटोरियल्स हैं, जो कैमटासिया स्टूडियो के ट्यूटोरियल्स हैं, आप इनको यूज़ करते हुए भी इससे काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करता हूँ। तो ये मैंने न्यू प्रोजेक्ट पर जब क्लिक किया तो हमारा जो कैमटासिया स्टूडियो की फ़र्स्ट स्क्रीन है वो आपको कुछ इस तरह से नज़र आएगी। आपको थोड़ा सा इसके इंटरफेस के बारे में बता दूं कि यहाँ पर टॉप पर इसके जिस तरह तमाम सॉफ्टवेयर्स में मेन्यू बार होता है, इसके भी यहाँ पर मेन्यू बार है जिसमें फ़ाइल, एडिट, मॉडिफाई और दूसरे ऑप्शंस मौजूद हैं। इसके बाद इससे नेक्स्ट थोड़ा सा आगे हैं तो ये सेंटर में हमारे पास कैमटासिया स्टूडियो का जो भी आप फाइल का टाइटल होगा वो यहाँ पर सेव होगा। आप इसको टाइटल बार भी कह सकते हैं। तो आपकी जो भी वीडियो होगी उसका जो टाइटल होगा वो यहाँ पर सेव होगा। क्योंकि अभी इस फाइल का कोई भी नेम नहीं है तो ये अनटाइटल्ड प्रोजेक्ट के नाम से शो हो रहा है। तो जब इसको आप किसी नाम से सेव करेंगे तो यहाँ पर अनटाइटल्ड की जगह उसी फाइल का नाम शो होगा। इससे नेक्स्ट आ जाए तो साइन इन है। अगर आपका कैमटासिया स्टूडियो में अकाउंट हो तो आप इसको साइन इन कर लें, अदरवाइज़ इसको स्किप कर दें। इससे आगे मिनिमाइज़ है, मैक्सिमाइज़ है और क्रॉस के बटन से आप इसको क्लोज़ कर सकते हैं। इससे नीचे शेयर है, शेयर के बारे में आपको डिटेल के साथ बताऊंगा, क्योंकि इसमें आप अपने फाइल की रेंडरिंग वगैरह कर सकते हैं। इससे आगे डाउनलोड्स हैं। अगर आप कोई भी चीज़ कैमटासिया स्टूडियो के जो वेबसाइट है उससे डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से भी उसको डाउनलोड एक्सेस कर सकते हैं। इससे आगे हैं तो यहाँ रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मौजूद है। इसका शॉर्टकट की आपको नीचे शो हो रहा होगा कि Ctrl+R अगर आप प्रेस करेंगे तो ये रिकॉर्डिंग शुरू कर देगा। इससे आगे हैं तो ये हमारा सिलेक्शन टूल है, इससे आप एडिट कर सकते हैं। इसको सिलेक्शन टूल भी कहते हैं और एडिट टूल भी इसको कहते हैं। इससे आगे हैंड है, इससे आप इस जो कैनवस है आपका, इसमें जो भी आपका प्रोजेक्ट होगा आप उसको ऊपर नीचे करके देख सकते हैं। इससे आगे आपके पास क्रॉप का ऑप्शन मौजूद है। अगर आप किसी भी जगह अपनी वीडियो को क्रॉप करना चाहते हो
तो आप इस टूल की मदद से आप उस वीडियो को या उस इमेज को क्रॉप कर सकते हैं। इससे आगे आपके पास यहाँ पर कैनवस का जो अभी आपको नज़र आ रहा है ये 34% है। अगर आप इसको फिट करें तो ये फिट पे 34% है। अगर आप इसको जूम करना चाहें, अगर आपने इसमें कोई ऑलरेडी एक पिक्चर को इंपोर्ट करके रखा हुआ है तो आप इसको जूम करना चाहते हो तो आप इसको 200% तक जूम कर सकते हैं, 300% तक भी कर सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको कितने जूम की ज़रूरत है। तो यहाँ से आप इसको जूम कर सकते हैं और अगर आप फिट पर प्रेस करेंगे तो आपका जो कैनवस है आपकी स्क्रीन में फिट हो जाएगा। इसके बाद अगर आप यहाँ पर नीचे हैं तो आपके पास ये डैच कैनवस के नाम से ऑप्शन है। आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपका जो कैनवस है वो सेपरेट हो गया है। इसको अगर आप दोबारा रीअटैच करेंगे तो ये दोबारा से यहाँ पर रीअटैच हो जाएगा। और सबसे नीचे यहाँ पर प्रोजेक्ट सेटिंग है, जिसके बारे में आपको लाजमी पता होना चाहिए कि आपने जो भी अपना प्रोजेक्ट लेना है वो उसकी जो रेजोल्यूशन है, उसका जो साइज़ है वो कितना होना चाहिए। अगर मैं इस पर क्लिक करूं तो आपके पास यहाँ पर प्रोजेक्ट सेटिंग्स खुल जाएंगी, जिसमें आपके पास मुख्तलिफ यहाँ पर जो साइज़ हैं वो मौजूद हैं। अगर YouTube के लिए आप काम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको 1920x1080 ही रिकमेंड करूँगा, क्योंकि जो YouTube की नई पॉलिसी है उसके मुताबिक वही वीडियोस रैंक होती हैं जो कि 1920 और 1080 पर बनी हो। इसके बाद 720 भी है। अगर आप 720 पर बनाना चाहते हैं तो आपकी मर्ज़ी है, तो आप 720 भी बना सकते हैं। अगर आप किसी आम पर्पज़ के लिए बना रहे हैं वीडियो, किसी मोबाइल वगैरह के लिए, तो आप 720 भी यूज़ कर सकते हैं। इससे नीचे इंस्टाग्राम के लिए भी, सोशल मीडिया पर शेयरिंग के लिए वीडियोस हैं, इंस्टाग्राम के लिए बना सकते हैं। फेसबुक कवर ऐड बना सकते हैं। इसके बाद आईफोन है, आईपैड है और नीचे भी आईफोन, और इस तरह से मुख्तलिफ ऑप्शन मौजूद हैं। और अगर आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी ऑप्शन यहाँ से यूज़ करना चाहते हैं तो आप कस्टम पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ से पर आप अपनी मर्ज़ी का जो भी साइज़ आप सिलेक्ट करना चाहें उस साइज़ को यहाँ पर ऐड करेंगे। तो यहाँ से आप अपने इस जो कैनवस है, अभी आप देखें कि यहाँ पर इसका ब्लैक कलर है। यहाँ से आप जब जो भी आप अपने कैनवस का कलर सेलेक्ट करेंगे, जो ब्लैक एरिया आपका वो यहाँ पर उस कलर में हो जाएगा। इसके बाद फ्रेम रेट है, आपकी वीडियो 1 सेकंड में कितने फ्रेम पर चलेगी। तो ये 30 फ्रेम है, आप इसको 60 फ्रेम पर भी कर सकते हैं, लेकिन इसको 30 फ्रेम पर ही रहने दें और इसको अप्लाई कर दें। अप्लाई करने की सूरत में आपका जो प्रोजेक्ट है यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। अब इस प्रोजेक्ट का जो साइज़ है वो 1920x1080 है। इसके बाद अगर आप यहाँ पर टॉप पर लेफ़्ट साइड में हैं तो आपके पास मीडिया और लाइब्रेरी है, यहाँ पर एनोटेशन है, ट्रांजैक्शंस हैं, इसके बाद बिहेवियर्स हैं, एनिमेशंस हैं, कर्सर इफ़ेक्ट्स हैं, वॉइस एनिमेशन है, और जब आप मोर पर क्लिक करेंगे ऑडियो इफ़ेक्ट्स हैं, विजुअल इफ़ेक्ट्स हैं। तो इस तरह से मुख्तलिफ ऑप्शंस मौजूद हैं जिनको हम 1 बाय 1 नेक्स्ट पे देखेंगे। इसके बाद आप थोड़ा सा नीचे आएँ कैनवस के नीचे, तो यहाँ पर जो भी वीडियो होगी वो यहाँ से आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं, उसको प्ले कर सकते हैं, बैक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर प्रोजेक्ट सेटिंग है। आप कोई भी इमेज या वीडियो यहाँ पर जब ओपन करेंगे, आप यहाँ टाइमलाइन में जब लेके आएंगे तो उसकी जो भी प्रॉपर्टीज़ होंगी वो यहाँ पर शो होंगी। आप इन प्रॉपर्टीज़ को हाइड भी कर सकते हैं, और अगर आप इनको दोबारा शो करना चाहें तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी प्रॉपर्टीज़ दोबारा यहाँ पर शो हो जाएंगी। इसके बाद नीचे आएँ तो यहाँ पर अंडू और रीडू का ऑप्शन मौजूद है। इसके बाद अगर आप अपने यहाँ पर जो भी आपकी टाइम लाइन में क्लिप होगा, अगर आप उसको कट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जो कैंची का निशान बना हुआ है आप उसकी मदद से उसको कट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर कॉपी कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं। और इसी तरह से अगर आप किसी भी ख़ास हिस्सा को, अगर आपने इमेज का कोई भी हिस्सा हो या कोई वीडियो का हिस्सा हो, आप उसको काटना चाहते हो, उसको स्प्लिट करना चाहते हो, तो उस सूरत में आप यहाँ पर स्प्लिट का ऑप्शन यूज़ करेंगे। इससे आगे हमारे पास यहाँ पर जूम स्लाइड बार मौजूद है। आप इसकी मदद से अपनी जो टाइम लाइन है, यहाँ पर आप नीचे देखें आपकी जो टाइम लाइन है उसका जो साइज़ है, उसके जो सेकंड्स है वो इंक्रीज़ और डिक्रीज़ हो रहे हैं। तो इस तरह से आप अपनी टाइम लाइन को इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं। जब मैं यहाँ पर ये वीडियो को इंपोर्ट करूँगा तो तब आपको पता चलेगा कि इसका क्या फ़ायदा है। अगर आपने जो प्रोजेक्ट ओपन करके रखा हो, आपने उसको बहुत ज़्यादा जूम कर लिया है, जहाँ पर आपको जो छोटा सा आइकन नज़र आया, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो प्रोजेक्ट होगा वो जो भी आपका यहाँ पर टाइमलाइन होगी उसमें फिट हो जाएगा। इसके बाद नीचे यहाँ पर ट्रैक है,
अगर आप कोई भी ट्रैक नया ऐड करना चाहते हो तो आप यहाँ पर देखें प्लस का आइकन मौजूद है। आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप नया ट्रैक इसमें ऐड कर लेंगे। लेकिन जैसे ही आप कोई भी मीडिया इसमें इंसर्ट करेंगे तो ये सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली नया ट्रैक जनरेट कर देता है, तो इसलिए आपको इसका इस्तेमाल करने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा आगे हैं तो जो आपका ट्रैक होगा, अगर आप उसके साइज़ को इंक्रीज़ करना चाहते हो तो आप यहाँ से उसके साइज़ को इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो ये था कैमटासिया स्टूडियो 2019 का थोड़ा सा इंट्रो। अब आपको मैं बताऊंगा कि किस तरह से आप कैमटासिया स्टूडियो को यूज़ करते हुए रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग करने के लिए आपको यहाँ पर रिकॉर्डिंग का जो बटन नज़र आ रहा है, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो सॉफ्टवेयर है वो मिनिमाइज़ हो जाएगा और आपका जो रिकॉर्डिंग का मेन्यू है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अब देखें तो हमारे पास रिकॉर्डिंग का जो मेन्यू है इसमें आपके पास मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं। अगर आप अपनी फुल स्क्रीन को कैप्चर करना चाहते हैं तो आप फुल स्क्रीन पर जब क्लिक करेंगे तो ये फुल स्क्रीन आपकी कैप्चर होगी। तो ये आप देखें कि यहाँ पर ऊपर आपको छोटी छोटी ये ग्रीन लाइन नज़र आ रही है ब्रिक से, तो ये वही एरिया है जो कि आपको कैप्चर करना है। अगर आप इस एरिया को कस्टमाइज़ करना चाहते हैं, आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक इसको किसी भी ख़ास हिस्सा को कैप्चर करना चाहते हैं, तो आप इसको जब इस पर माउस लेके जाएंगे तो आप इसको अपनी मर्ज़ी से एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये देखें, आप इसको आगे पीछे करके अपनी मर्ज़ी से भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो अब जो भी इस एरिया में मैंने हिस्सा सेलेक्ट किया है, आप उसी हिस्सा के जब आप रिकॉर्डिंग का बटन प्रेस करेंगे तो यही हिस्सा रिकॉर्डिंग में आएगा। इससे आगे कस्टम है। कस्टम का यही कस्टम है जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि ये आप कस्टमाइज़ इसके रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। अगर आप रिकॉर्डिंग के दरमियान इस टास्क बार को कैप्चर नहीं करना चाहते तो आप इसको यहाँ तक ड्रैग कर लें और अपने टास्क बार को यहाँ से स्किप कर दें। तो मैं इस तरह से इसकी सेटिंग कर लेता हूँ। कस्टमाइज सेटिंग यही है, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपके पास मुख्तलिफ सेटिंग्स मौजूद हैं। आप इनमें से भी कोई भी सेटिंग जो आपको बेहतर लगे आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आपका साइज़ है, तो इस साइज़ को आप यहाँ से भी वैल्यूज़ के ज़रिए भी एडजस्ट कर सकते हैं और मैनुअली भी एडजस्ट कर सकते हैं। इसके आगे हमारे पास रिकॉर्डेड इनपुट्स हैं। अगर आप कैमरा यूज़ करना चाहते हैं, ऑडियो यूज़ करना चाहते हैं, तो उस सूरत में आप इन ऑप्शंस का यूज़ करेंगे। अगर आप लैपटॉप पर रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और आपके लैपटॉप में वेब कैम मौजूद है तो आपका जो वेब कैम है वो यहाँ से ऑटोमेटिकली, अगर आप उसको ऑन करना चाहें तो आप यहाँ जब इसको प्रेस करेंगे तो आपको जो वेब कैम है वो ऑन हो जाएगा। मैंने क्योंकि अभी अपना वेब कैम ऑफ़ करके रखा हुआ है तो इसलिए यहाँ पर ये रेड आइकन मौजूद है। जब आपका कैम यहाँ पर इंस्टॉल होगा तो ये रेड आइकन, जो रेड क्रॉस है, ये आपको यहाँ पर नज़र नहीं आएगा। जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो यहाँ पर छोटी सी स्क्रीन आपको आपकी जो तस्वीर है, आपकी जो वीडियो है, यहाँ पर शो हो जाएगी। इससे आगे हमारे पास ऑडियो का आइकन मौजूद है। यहाँ से आपने जो भी माइक यूज़ करना हो रिकॉर्डिंग के लिए आप उसको सेलेक्ट करेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप देखें तो मैंने इसको डू नॉट रिकॉर्ड माइक्रोफोन पे रखा हुआ है। अगर आप इसकी रिकॉर्डिंग करना चाहें तो जैसे ही मैं माइक्रोफोन USB ऑडियो डिवाइस पर क्लिक करूँगा तो अब आप देखें कि यहाँ पर आपको जो ग्रीन बार है ये नज़र आ रहा है, जो कि मेरी वॉइस को यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है। अगर आप यहाँ से आपने कोई और माइक यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ से अगर विंडो का माइक यूज़ करना चाहें तो आप इसको क्लिक करके भी विंडो का जो आपके माइक्रोफोन, आपके लैपटॉप का इंटरनल माइक्रोफोन है, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं क्योंकि एक्सटर्नल माइक्रोफोन यूज़ कर रहा हूँ और मैंने लिहाजा से USB कार्ड लगाया हुआ है तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये देखें कि हमारी जो रिकॉर्डिंग है, जो भी रिकॉर्डिंग होगी वो इस माइक के ज़रिए होगी। तो मैं फ़िलहाल विंडो के पर क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद हमारे पास ऊपर यहाँ पर कैप्चर, यहाँ पर भी रिकॉर्ड, स्टॉप और यहाँ पर मुख्तलिफ सेटिंग मौजूद हैं, आप इनको देखिएगा। इसके बाद इफेक्ट्स हैं। इफेक्ट्स में अगर आप एनोटेशंस वगैरह, कैप्शंस वगैरह को ऐड करना चाहते हो तो आप इसको भी कर सकते हैं। कर्सर इफेक्ट हैं। अगर आप हाइड कर्सर करेंगे तो आपका जो कर्सर है वो हाइड हो जाएगा वीडियो के दरमियान। अगर आप हाईलाइट पर क्लिक करते हैं, आप जो भी क्लिक करेंगे तो आपका जो क्लिक है वो हाईलाइट होगा। इसी तरह हाईलाइट कर्सर है, इसी तरह हाईलाइट कर्सर एंड क्लिक है। जैसे आप किसी चीज़ पर क्लिक करेंगे तो आपकी रिकॉर्डिंग के दरमियान ये उस चीज़ पर क्लिक को हाईलाइट करेगा।
تو جو بھی آپ کو اس میں سے آپشن یوز کرنا ہو آپ اس میں سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ یوز ماؤس کلک پر کلک کریں گے تو جب آپ اپنے ویڈیو ریکارڈنگ کے درمیان کسی بھی جگہ کلک کریں گے تو اس کی آواز بھی اس میں ریکارڈ ہوگی۔ اس سے آگے آپشنز ہیں، جب آپ اس پر کلک کریں گے تو آپ کے پاس یہ ونڈو اوپن ہو جائے گی۔ تو اس میں آپ کے لیے ریکارڈنگ کے لیے مختلف آپشنز موجود ہیں۔ تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ ساؤنڈ ہمارا موجود ہے اور کرسر ایفیکٹس موجود ہیں۔ آپ ان میں سے جو بھی اپنے کرسر کا ایفیکٹ کو چینج کرنا چاہیں آپ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اینوٹیشنز ہیں، آپ جو بھی سٹائل یہاں سے یوز کرنا چاہیں، اور اگر آپ ڈیٹ وغیرہ کو یوز کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس سے آگے آپ کے پاس ٹولز ہیں۔ ٹولز میں اگر آپ سب سے اوپر دیکھیں تو کیمٹاسیا ہے، جب آپ اس پر کلک کریں گے تو آپ کا سافٹ ویئر دوبارہ سے آن ہو جائے گا، لیکن میں اس کو دوبارہ سے منیمائز کر دیتا ہوں اور دوبارہ سے ٹولز میں جاتا ہوں۔ پھر اسکرین کاسٹ ہے، اس کو آپ یوز نہ ہی کریں۔ اور اس کے پاس آپشنز ہیں، جب آپ دوبارہ سے آپشنز پر کلک کریں گے تو آپ کے پاس دوبارہ سے ایک نیا ڈائلاگ باکس اوپن ہو جائے گا۔ اس میں آپ مختلف آپشنز دیکھیں کہ جنرل ہے۔ جنرل میں یہاں پر آپ سیونگ کا اگر آپ دیکھیں تو سیونگ کے لیے آپ کو بائی ڈیفالٹ یہ آپشن .trec سلیکٹ ہوگا، لیکن آپ نے اس کو سلیکٹ نہیں کرنا، آپ اس کو .ava کریں گے۔ .ava کرنے کی صورت میں آپ کی جو فائل ہے وہ ava فائل میں سیو ہوگی، اور آپ اس کو اگر کسی دوسرے سافٹ ویئر میں بھی ایڈٹ کرنا چاہیں یا ویسے بھی اس کو دیکھنا چاہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ .trec پر کلک کرتے ہیں تو یہ جب بھی فائل اوپن ہوگی یہ کیمٹاسیا اسٹوڈیو میں ہی اوپن ہوگی، تو آپ کو یہ پرابلم ہوگی۔ اس لیے آپ اس کو .ava میں کریں تاکہ اگر آپ اپنی ویڈیو کو کسی بھی جگہ کہیں بھی دیکھنا چاہیں تو آپ اس کو سیپریٹلی دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ٹیمپریری فولڈر ہے۔ ٹیمپریری فولڈر میں آپ کی جب ریکارڈنگ کریں گے تو آپ کی جو ریکارڈنگ ہے وہ ٹیمپریری فولڈر میں ہی آپ کی سیو ہوگی۔ فائل آپشن پر جب آپ کلک کریں گے تو آپ نے جہاں بھی اپنی فائل کو سیو کرنا ہو .avi کو تو آپ یہاں سے اس کو سلیکٹ کریں گے۔ تو میں نے فی الحال یہاں سے کیمٹاسیا سلیکٹ کر کے رکھا ہوا ہے، ڈیسک ٹاپ پہ میرا فولڈر ہے تو میں نے اسی کو سلیکٹ کر کے رکھا ہے، تو میں اس کو اوکے کر دیتا ہوں اور یہاں سے بھی اوکے کر دیتا ہوں۔ اس سے آگے ان پٹس ہیں۔ ان پٹس میں آپ کا وہی جو والیوم ہے آپ کے مائکرو فون کا، یہاں سے آپ اپنے مائکرو فون وغیرہ کو یوز کر سکتے ہیں۔ ویڈیو سیٹنگ میں اگر آپ ٹاپ پر دیکھیں تو ہمارے پاس ویڈیو سیٹنگ ہے، اگر آپ یہاں سے فریم ریٹ وغیرہ چینج کرنا چاہیں تو آپ وہ کر سکتے ہیں۔ پھر وہی آڈیو کا آپشن جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، اور پھر کیمرہ۔ اس سے آگے شارٹ کٹس ہیں۔ شارٹ کٹس میں اگر آپ کوئی بھی شارٹ کٹ یہاں یوز کرنا چاہتے ہیں بائی ڈیفالٹ اگر آپ دیکھیں، اگر آپ ریکارڈنگ کو F9 پریس کریں گے تو آپ کی ریکارڈنگ سٹارٹ ہو جائے گی، اور اگر F9 دوبارہ سے پریس کریں گے تو آپ کی ریکارڈنگ پاز ہو جائے گی۔ اس سے بعد سٹاپ ہے، F10 بائی ڈیفالٹ ہے، F10 جب پریس کریں گے تو آپ کی ریکارڈنگ سٹاپ ہو جائے گی۔ پھر مارکرز ہیں، مارکرز کے بارے میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا۔ اس کے بعد اسکرین ڈرا ہے۔ اگر آپ اپنی ریکارڈنگ کے درمیان آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ اپنی اسکرین کے اوپر ڈرا کرتے ہیں، تو ڈرا کرنے کے لیے آپ اسکرین ڈرا کا آپشن یوز کریں گے، تو یہاں پر Ctrl+Shift+D اس کا شارٹ کٹ کی، جو کہ کیمٹاسیا اسٹوڈیو نے بائی ڈیفالٹ اس کو سلیکٹ کر کے رکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد سلیکٹ ریجن ہے اور ہائڈ ٹرے آئیکن ہے ریکارڈنگ کے درمیان۔ جب آپ پروگرام پر کلک کریں گے تو یہاں پر بھی آپ کو مختلف آپشنز مل جائیں گے، تو یہاں پر صرف ہم شارٹ کٹس اور جنرل پر ہی زیادہ فوکس کریں گے۔ تو اسکرین ڈرا کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ ٹیوٹوریل ریکارڈنگ کے درمیان آپ کو اسکرین ڈرا آپشن کا یوز کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ کس طرح سے یوز کریں گے میں ابھی آپ کو جب ریکارڈنگ کر کے دکھاؤں گا تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح سے آپ اسکرین ڈرا کا آپشن یوز کر سکتے ہیں۔ آپ اس کو اوکے کر دیں تو اب آپ کی تمام سیٹنگز آپ کی ویڈیو ریکارڈنگ کے لیے ریڈی ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر جو ریڈ آئیکن موجود ہے ریکارڈنگ کا، آپ اس کو پریس کر دیں، یا F9 کی بھی آپ اپنے کی بورڈ سے شارٹ کٹ یوز کر سکتے ہیں۔ تو میں ریکارڈنگ پر پریس کر دیتا ہوں۔ جیسے ہی ریکارڈنگ پر پریس کروں گا تو یہ کاؤنٹ ڈاؤن ہوگا۔ کاؤنٹ ڈاؤن ہونے کے بعد آپ کی ریکارڈنگ سٹارٹ ہو چکی ہے۔ اب آپ یہاں پر جو بھی ایکٹیویٹیز کریں گے وہ آپ کی یہاں پر ریکارڈ ہوں گی۔ جیسے میں یہاں پر کسی چیز کو اوپن کر لیتا ہوں، اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ نے
اپنی اسکرین کو ریکارڈنگ کے درمیان کسی بھی جگہ کسی چیز کو ہائی لائٹ کرنا ہو، ڈرا کرنا ہو، تو اس کے لیے وہاں پر آپ نے دیکھا تھا کہ کنٹرول شفٹ اور ڈی کا ہم نے جو کمانڈ ہے اس کو شارٹ کٹ کی سلیکٹ کر کے رکھا تھا۔ تو میں یہاں پر کنٹرول شفٹ ڈی پریس کرتا ہوں تو ساتھ ہی آپ دیکھیں کہ میرے ماؤس کا جو آئیکن ہے وہ چینج ہو گیا ہے۔ جب میں اس پر ڈرا کروں گا تو یہ آپ دیکھیں کہ ایرو ڈرا ہوا ہے۔ اب یہاں پر آپ ایرو ڈرا کر سکتے ہیں، سرکل ڈرا کر سکتے ہیں، اسکیئر ڈرا کر سکتے ہیں، اسی کے بعد اگر آپ سمپل لائن ڈرا کرنا چاہیں وہ ڈرا کر سکتے ہیں، اور ساتھ میں اگر آپ کسی چیز کو ہائی لائٹ کرنا چاہیں تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر اب آپ نے یہاں پر اسکیئر کو ڈرا کرنا ہو تو اس کے لیے آپ اپنے کی بورڈ سے ایف پریس کریں گے۔ جیسے ہی پریس کریں گے تو یہاں پر یہ اسکیئر اس طرح سے آپ کریٹ کر سکتے ہیں۔ اب اسکیئر کا کلر آپ دیکھیں تو ہمارے پاس بلیک ہے، آپ اس کو ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ جسٹ اپنے کی بورڈ سے آر پریس کر دیں تو اب آپ کا جو اسکیئر ہے وہ ریڈ کلر میں ہوگا۔ اگر آپ یلو میں کرنا چاہیں تو آپ وائی پریس کریں گے تو اس صورت میں وائی ہوگا۔ اگر آپ سیان کرنا چاہیں مطلب اس کو بلو کرنا چاہیں جو عثمانی کلر ہے تو آپ سی پریس کریں تو یہ سیان کلر میں ہو جائے گا۔ اس کے بعد اگر آپ بلو کرنا چاہیں تو بی دبا دیں، یہ بلو ہوگا، اور کے پریس کرنے سے یہ بلیک ہو جائے گا۔ اب اگر آپ سرکل کو ڈرا کرنا چاہتے ہوں تو آپ اپنے کی بورڈ سے ای پریس کریں، یہ آپ کا جو ڈرائنگ ہے یہ سرکل میں کنورٹ ہو جائے گی۔ کلر چینج کرنے کا وہی ہے کہ آپ گرین پریس کریں گے تو گرین ہو جائے گا، ریڈ پریس کریں گے تو ریڈ ہو جائے گا۔ اب اگر آپ نے لائن کو کریٹ کرنا ہو تو اس صورت میں آپ ایل پریس کریں، اب آپ کی یہاں پر لائن کریٹ ہوگی۔ اور ایرو کریٹ کرنے کے لیے آپ اپنے کی بورڈ سے جو اے پریس کریں گے تو آپ کی ایرو کریٹ ہوگی، اور کلر چینج کرنے کے لیے آپ وہی کیز یوز کریں گے جن میں ریڈ کرنے کے لیے آپ آر یوز کریں گے، وائٹ کرنے کے لیے آپ ڈبلیو کی پریس کریں گے۔ میں اب ڈبلیو پریس کرتا ہوں تو یہ دیکھیں کہ میرا جو بھی ڈرائنگ ہے وہ اب وائٹ کلر میں ہوگی۔ بلیک کے لیے آپ کے پریس کریں گے، سیان کے لیے سی پریس کریں گے، اسی طرح وائی پریس کرنے سے یلو ہوگا، بی پریس کریں گے تو یہ بلو ہوگا، اور ایم پریس کریں گے تو یہ میجنٹا ہوگا۔ تو اس طرح سے آپ اسکرین ریکارڈنگ کے درمیان اپنی اسکرین پر ان کو ڈرا کر سکتے ہیں۔ اب آپ اس کو دوبارہ سے ڈی ایکٹیویٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ دوبارہ سے اپنے کی بورڈ سے کنٹرول شفٹ ڈی پریس کر دیں تو یہ دوبارہ سے ڈی ایکٹیویٹ ہو جائے گا۔ تو اس طرح سے آپ اپنی اسکرین کو ریکارڈ کر سکتے ہیں اور اس پر کسی بھی چیز کو ڈرا کر سکتے ہیں۔ اب مجھے اپنی ریکارڈنگ کو سٹاپ کرنا ہو تو اس کے لیے میں یہاں پر ریکارڈنگ کے بٹن پر جو چھوٹا سا آئیکن ہے اس پر کلک کروں گا اور یہاں سے اس کو سٹاپ کر دیتا ہوں۔ اگر میں پوز کروں گا تو یہ پوز ہو جائے گا، لیکن مجھے سٹاپ کرنا ہے تو میں اس کو سٹاپ کر دیتا ہوں۔ تو یہ دیکھیں ہماری جو ریکارڈنگ ہے وہ سٹاپ ہو گئی ہے۔ سٹاپ ہونے کے بعد یہ فوراً سے ہمارا جو سافٹ ویئر ہے وہ اوپن ہو جائے گا اور ہماری جو ریکارڈنگ ہے وہ آٹومیٹکلی اس میں انسرٹ ہو جائے گی۔ تو یہاں آپ دیکھیں کہ ہماری جو ریکارڈنگ ہے وہ یہاں پر آٹومیٹکلی انسرٹ ہو گئی ہے۔ اب آپ دیکھیں تو ہماری یہاں پر سائڈوں پر آپ کو بلیک اسکرین نظر آ رہی ہے۔ یہ اس لیے نظر آ رہی ہے کیونکہ میں نے اپنی اسکرین کی جو ریکارڈنگ ہے وہ کسٹمائز کی تھی۔ اگر آپ اس کو 1920 اور 1080 پہ کرتے ہیں تو یہ آپ کو جو کارنرز ہیں یہ آپ کو اس طرح سے اس کے ساتھ ملے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو میں نے کیونکہ اپنی ریکارڈنگ کو تھوڑا اپنا سائز ریڈیوس کیا تھا تو اس لیے اس کی جو فٹنگ ہے اس میں تھوڑا اس طرح سے آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اب آپ اپنی فائل کو سیو کرنا چاہتے ہیں، ابھی بھی آپ دیکھیں تو آپ کا جو اوپر انٹائٹلڈ ہے پروجیکٹ وہ سیو کیونکہ کسی نام سے نہیں ہے تو یہ انٹائٹلڈ ہی آ رہا ہے۔ تو اب اس کو میں سیو کرتا ہوں، اس سے آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ آپ اپنی فائل کو کس طرح سے سیو کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو فائل میں جانا پڑے گا۔ جب آپ فائل پر کلک کریں گے تو یہاں پر سیو ہے، اس کا جو شارٹ کٹ کی ہے وہ کنٹرول ایس ہے اور اس کے بعد سیو ایز ہے۔ اگر آپ نے سیو اپنی فائل کو آلریڈی کر کے رکھا ہوا ہے اور آپ نے کچھ چینجنگ کی ہے اور اپنی فائل کو نئی فائل کے نام سے سیو کرنا چاہتے ہیں یا کسی اور لوکیشن میں سیو کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بعد آپ سیو ایز کا آپشن یوز کریں گے۔ فرسٹ ٹائم آپ کنٹرول ایس یا یہاں سے سیو پر جب کلک کریں گے تو آپ کے پاس یہ ڈائلاگ باکس اوپن ہوگا جس میں وہ آپ سے لوکیشن پوچھے گا کہ آپ اپنی فائل کو کس جگہ پر سیو کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں اس کو ڈیسک ٹاپ پر جو میں نے کیمٹاسیا اسٹوڈیو کا فولڈر بنا کے رکھا ہوا ہے اسی میں ریکارڈ کروں گا۔ تو اس کو میں لکھ دیتا ہوں ٹوڈے ریکارڈنگ اور اس کو سیو کر دیتا ہوں۔
जैसे ही मैंने इसको सेव किया है, अब आप यहाँ पर ऊपर टॉप पर देखें तो हमारा जो प्रोजेक्ट का नाम है वो टुडे रिकॉर्डिंग के नाम से शो हो रहा है और साथ में उसकी जो एक्सटेंशन है वो भी शो हो रही है। अब आप अपनी फ़ाइल को यहाँ पर किसी और फाइल के नाम से सेव करना चाहें तो जब आप दोबारा फाइल में जाएंगे तो यहाँ पर अब आप Ctrl+S या S प्रेस नहीं करेंगे, क्योंकि अब आप अपनी फ़ाइल को किसी नए नाम से सेव करना चाहते हैं तो और किसी नए फ़ोल्डर में सेव करना चाहते हैं तो उसके लिए आप सेव एज़ का यूज़ करेंगे। तो मैं सेव एज़ पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर एक न्यू फ़ोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ और इसमें अपनी इस फाइल को सेव कर लेता हूँ और इस फाइल का नाम जो है उसको मैं 1 कर देता हूँ साथ में और सेव कर देता हूँ। अब आप देखें कि हमारा जो ट्यूटोरियल प्रोजेक्ट 1 के नाम से ये फ़ाइल सेव हो गई है। अब मुझे अपनी प्रीवियस फ़ाइल को दोबारा से ओपन करना हो तो उसके लिए मुझे फ़ाइल में जाना पड़ेगा और यहाँ पर ओपन प्रोजेक्ट पर जब मैं क्लिक करूँगा तो मैं अपने उस प्रोजेक्ट की लोकेशन दूँगा, क्योंकि ये न्यू फ़ोल्डर है। मैं इसको बैक आ जाता हूँ कैमटासिया में, डेस्कटॉप पर मेरा फ़ोल्डर मौजूद है, इसमें कैमटासिया में आऊँगा। कैमटासिया में आने के बाद आप यहाँ पर देखें कि हमने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट बना के रखे हुए हैं, लेकिन मुझे टुडे रिकॉर्डिंग वाला जो है उसको ओपन करना है तो मैं उसी को ओपन कर लेता हूँ। तो ये दोबारा से लोड हो रहा है। तो ये लोड होने के बाद हमारा जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पर ओपन हो गया। अब आप यहाँ ऊपर भी देख सकते हैं कि टुडे रिकॉर्डिंग के नाम से आपका प्रोजेक्ट ओपन हो गया है। अब आपने अपनी इस वीडियो को एडिट करना है, तो एडिट करने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो यहाँ पर अगर आप मीडिया पर आएँ तो मीडिया पर आप देखें हमारे पास यहाँ पर जो हमने फ़ाइल रिकॉर्ड की थी वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ गई है। अब अगर आप इसमें मुख्तलिफ़ फ़ाइल्स को दोबारा से इंसर्ट करना चाहें, अपने इमेजेस को, ऑडियो को या किसी भी चीज़ को यहाँ पर ऐड करना चाहें तो इसके लिए आप यहाँ पर राइट क्लिक करें और इंपोर्ट मीडिया पर क्लिक करें। तो इस सूरत में भी आप यहाँ पर फाइल इंपोर्ट कर सकते हैं। इसका दूसरा वे है कि आप अपने कीबोर्ड से Ctrl+I प्रेस करें तो फिर भी इंपोर्ट कर सकते हैं और यहाँ पर फाइल में जाने के बाद यहाँ पर इंपोर्ट पर क्लिक करें और मीडिया पर क्लिक करें तो यहाँ से भी आप अपनी फ़ाइल को इंपोर्ट यहाँ पर कर सकते हैं। और एक और तरीका है, अगर आप अपनी फ़ाइल को डायरेक्ट यहाँ पर ड्रैग करेंगे तो मैं यहाँ से अपना फ़ोल्डर ओपन कर लेता हूँ और ये मेरी मुख्तलिफ़ फ़ाइल्स हैं और अगर इन फाइल्स में से मैं किसी भी फ़ाइल को यहाँ पर इंपोर्ट करना चाहूँ तो मैं इसको जस्ट यहाँ पर ड्रैग कर सकता हूँ। तो ये देखें मेरी फ़ाइल यहाँ पर मौजूद है। मैं यहाँ से अगर राइट क्लिक करूँ और यहाँ से व्यू कर लूँ और यहाँ से अगर मैं अपनी फाइल्स को यहाँ पर ये मैं ऑडियो इंपोर्ट कर लेता हूँ। इसी तरह ग्रीन स्क्रीन वाला है, ये मेरा लोगो है, ये प्रोमो है। तो इस तरह से मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्रेस करते हुए मल्टी फाइल्स को इंसर्ट कर सकता हूँ। तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ये आप देखें कि हमारी जो तमाम फाइल्स हैं यहाँ पर इंपोर्ट हो गई हैं। तो इस तरह से आप अपने मीडिया को कैमटासिया स्टूडियो में इंसर्ट कर सकते हैं। तो अब हमने रिकॉर्डिंग भी कर लिया है और अपना मीडिया भी यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया है। तो अब हम अपनी फ़ाइल को किस तरह से एडिट करेंगे, तो सबसे पहले तो आपने अपनी ऑडियो को एडिट करना है। उसको जब आप ऑडियो रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसमें बहुत सारी नॉइज़ भी आपकी रिकॉर्ड हो जाती है। तो अपनी नॉइज़ को रिमूव करने के लिए आप अलग से एक सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं जो कि ऑडासिटी है। इसके अलावा आप एडोब ऑडिशन भी यूज़ कर सकते हैं। उनके बारे में भी मैं आपको आने वाली वीडियोस में बताऊंगा कि किस तरह से आप इन दोनों सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करते हुए अपनी नॉइज़ को रिमूव कर सकते हैं और अपनी वॉइस को प्रोफेशनली और इम्प्रूव कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर आपको छोटे छोटे यहाँ पर आपको जो वॉइस के आपको बार नज़र आ रहे हैं। तो अगर आप अपनी देखें आपकी वीडियो और वॉइस इस वक्त सेपरेट नहीं है, ये दोनों कंबाइन है। अब आपने अपनी वीडियो और अपनी ऑडियो को अलग करना है तो इसके लिए आप इस पर राइट क्लिक करेंगे। मैं दोबारा से इस पर राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ से सेपरेट ऑडियो और वीडियो पर क्लिक कर देता हूँ। तो अब आप देखें कि आपकी जो वीडियो है ये नीचे है और आपकी जो ऑडियो है ये आपके ऊपर है। तो मैं इसको दोबारा से यहाँ पर ऊपर ले आता हूँ और इसी तरह इसको नीचे वाले ट्रैक में ले जाता हूँ। अब आपने अपनी ऑडियो को अगर सेपरेट एक्सपोर्ट करना हो
تو اس کے لیے آپ کو یہاں پر شیئر میں جانا پڑے گا۔ شیئر میں جانے کے بعد یہاں پر ایکسپورٹ آڈیو اونلی کا جو ٹیب ہے وہ موجود ہے۔ جب آپ اس پر کلک کریں گے تو آپ سے پوچھے گا آپ اس کو کہاں سیو کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اپنی فائل کو یہاں سے لوکیشن دیں گے، اور یہاں پر اگر آپ MP3 سے اس کو سیو کرنا چاہتے ہیں یا M4A میں سیو کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس میں سے فارمیٹ سلیکٹ کر لیں گے۔ ویسے بائی ڈیفالٹ آپ اس کو ویب فائل میں ہی کریں تو یہی اچھا ہے۔ تو یہاں سے آپ اس کو وہاں پر ایکسپورٹ کر کے دوسرے سافٹ ویئر میں امپورٹ کر کے وہاں اپنی نوائز وغیرہ کی جو سیٹنگ ہے وہ کر کے دوبارہ سے یہاں پر امپورٹ کر سکتے ہیں، جس طرح ہم نے ان فائلز کو یہاں پر امپورٹ کیا ہے۔ اب اگر مجھے ان دونوں کو کمبائن کرنا ہو یا گروپ کرنا ہو تو اس صورت میں ان دونوں کو سلیکٹ کر لیتا ہوں اور شفٹ پریس کرتے ہوئے Ctrl+G پریس کروں گا، تو یہ میری دونوں فائلز جو ہیں وہ یہاں پر آپ دیکھیں کہ ایک ٹریک میں کنورٹ ہو گئی ہیں۔ اب مجھے یہاں پر شروع میں اگر یہاں سے کوئی بھی یہاں سے کسی بھی فائل کو یہاں پر امپورٹ کرنا ہو تو اس کے لیے میں اس کو تھوڑا سا آگے موو کر لیتا ہوں۔ آگے موو کر کے میں اس فائل کو یہاں پر امپورٹ کر لیتا ہوں، تو آپ دیکھیں کہ ہمارا جو ٹریک 4 تھا وہ خود بخود ہی جنریٹ ہو گیا ہے۔ اگر اس کو میں یہاں پر امپورٹ کرتا ہوں تو آپ دیکھیں کہ ہمارا جو ٹریک نمبر 5 ہے وہ بھی خود بخود ہی جنریٹ ہو گیا ہے۔ مجھے اس کی ضرورت نہیں تھی، لیکن آپ کو بتانے کے لیے کہ جب بھی آپ کو نیا ٹریک کی ضرورت ہوگی تو آپ کا جو ایسے ہی آپ اپنا میڈیا ٹائم لائن پر انسرٹ کریں گے تو آپ کا جو ٹریک ہے وہ خود بخود ہی کریٹ ہو جائے گا۔ اب مجھے اپنے اس پرومو کو ویڈیو کے شروع میں لے کے آنا ہے، تو میں اس کو یہاں سے نیچے لے آتا ہوں اور اس طرح سے یہاں پر اس کو سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ اپنے اس ویڈیو کو میں تھوڑا سا پیچھے لے کے جاؤں گا۔ جب آپ اپنے کی بورڈ سے اسپیس پریس کریں گے تو آپ کی ویڈیو جو ہے وہ پلے ہو جائے گی۔ تو آپ دیکھیں کہ جیسے ہی میرا پرومو ختم ہوا، ساتھ ہی آپ کی جو ویڈیو ہے جو آپ نے ریکارڈ کر کے رکھی ہوئی تھی وہ سٹارٹ ہو گئی ہے۔ تو یہاں پر میرا جو لوگو ہے، جیسے ہی یہ جو بار ہے اس لوگو پہ آئے گا تو میرا یہاں پر لوگو بھی شو ہوگا۔ اب اگر آپ اپنے اس لوگو کا سائز کم یا زیادہ کرنا چاہتے ہیں تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ جو بھی آپ فائل سلیکٹ کریں گے ٹائم لائن میں، اس کی جو پراپرٹیز ہیں وہ یہاں پر شو ہوں گی۔ تو میں جب اپنے اس امیج کو سلیکٹ کرتا ہوں، اپنے اس لوگو کو سلیکٹ کرتا ہوں تو اس کی پراپرٹیز یہاں پر شو ہو رہی ہیں۔ میں اس کو تھوڑا اور نیچے لے آتا ہوں، اور اب مجھے اپنے اس لوگو کا سائز کو کم یا زیادہ کرنا ہو تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ اس کا سائز یہاں پر آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ تو میں اس کو تھوڑا چھوٹا کر لیتا ہوں۔ اگر آپ نے اس کی اوپیسٹی مطلب ٹرانسپیرنسی کو کم یا زیادہ کرنا ہو تو آپ اس کو بھی یہاں سے کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ نے کسی بھی چیز کو روٹیٹ کرنا ہو تو آپ یہاں سے اس کو روٹیٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے پوزیشن کو چینج کرنا ہو تو آپ یہاں پر ویلیوز کو انسرٹ کر کے اس طرح سے بھی پوزیشن کو چینج کر سکتے ہیں، اور آپ یہاں سے بھی اس کو پوزیشن کو چینج کر سکتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ جیسے جیسے میں اپنے اس امیج کی پوزیشن کو چینج کر رہا ہوں، یہاں پر جو پوزیشن ہے اس کی جو ویلیوز ہیں وہ بھی یہاں پر چینج ہو رہی ہیں۔ ڈبل کلک کروں اور اپنے ماؤس کو یہاں پر لے کے جاؤں اور اس کے اسکیل کو کم یا زیادہ کروں تو آپ وہاں پر اسکیل کا سلائڈ ہے آپ اس کو کم یا زیادہ ہوتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں۔ تو میں اس کو تھوڑا سا یہاں پر لے آتا ہوں اور اس کو یہاں پر چھوٹا سا یہاں پر اس طرح سے اس کو پلیس کر دیتا ہوں۔ اب آپ دیکھیں کہ جیسے ہی آپ آپ میرا امیج دیکھ سکتے ہیں، تو جیسے ہی یہ بار جو آگے آئے گا تو میرا جو امیج ہے وہ یہاں سے غائب ہو گیا ہے۔ اب مجھے اپنی امیج کو آخر تک رکھنا ہے جہاں تک میری ویڈیو ختم نہ ہو، تو اس کے لیے مجھے اس کو کھینچ کے اس طرح سے آگے لے کے جانا پڑے گا۔ اب آپ دیکھیں کہ ہماری جو ٹائم لائن ہے وہ مجھے اس طرح سے اس کو سلائڈ کرنا پڑ رہا ہے، تو اس کے لیے آپ یہاں سے جو زوم ان اور زوم آؤٹ کا آپشن ہے اس کا یوز کریں گے۔ تو جیسے ہی میں اس کا استعمال کروں گا تو آپ دیکھیں کہ ہماری جو ٹائم لائن ہے اس کا سائز چھوٹا ہوتا جا رہا ہے، اور یہاں سے میں اب اپنے امیج کو ایزیلی اس کے مطابق اس کے سائز کے برابر یہاں سے بنا لوں گا۔ اگر آپ یہاں پر جو چھوٹا آئیکن موجود ہے مرر کا، اس پر پریس کریں گے تو آپ کی جو ٹائم لائن ہے وہ آپ کی جو اسکرین ہوگی اس میں فٹ آ جائے گی۔ اس کے بعد اگر مجھے اس ویڈیو میں سے کسی بھی حصہ کو سپلٹ کرنا ہو، فار ایگزامپل اگر آپ دیکھیں کہ میں اس جو ویڈیو ہے اس کو سپلٹ کرنا چاہتا ہوں، مطلب کہ اس کو کاٹنا چاہتا ہوں، اس کے 2 حصے کرنا چاہتا ہوں، تو میں یہاں پر سپلٹ کا جو بٹن ہے اس پر کلک کروں گا، اور اس کا جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ایس ہے۔ جیسے میں اس پر کلک کروں گا تو آپ دیکھیں کہ ہماری ویڈیو ہے جو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو گئی ہے۔
अब मैं इसको थोड़ा सा आगे कर लेता हूँ। अब मुझे अगर इसमें कोई भी नई चीज़ इंसर्ट करना हो, फॉर एग्जांपल मैं अपने इन एरोज़ को यहाँ पर इसमें इंसर्ट कर लेता हूँ और दोबारा से इसको इसके साथ मिला देता हूँ। तो अब मैं थोड़ा सा इसको स्पेस से प्ले करता हूँ, तो अब आप देखें कि ये किस तरह से नज़र आ रही है। तो अब देखें कि जैसे मैंने इसको दरमियान में इंसर्ट किया, पहले मेरी वो वीडियो प्ले हुई है, उसके बाद आपकी जो दूसरी वीडियो थी वो दोबारा से प्ले हो गई है। तो ये मैंने आपको बताया कि आप किस तरह से स्प्लिट कर सकते हैं। अगर इसको मैं कंट्रोल Z करूं और अब आप देखें कि हमारा जो वीडियो है वो स्प्लिट ख़त्म हो गई है, क्योंकि मैंने कंट्रोल Z कर दिया है। अब अगर मुझे इस वीडियो में से किसी ख़ास हिस्सा को कट करना हो, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पर S प्रेस करता हूँ स्प्लिट के लिए, और अब यहाँ पर दोबारा से S प्रेस कर देता हूँ, तो ये कट हो गई है। अगर आप इस हिस्सा को कहीं भी डिलीट करना चाहें या अपनी वीडियो के लास्ट पे यूज़ करना चाहें या अपनी वीडियो में किसी भी जगह इसको यूज़ करना चाहें तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, और आप अपनी वीडियो को दोबारा से यहाँ ज्वाइन कर लें और आप अपने इस हिस्सा को यहाँ पर ले जाएं। तो आपने देखा कि मैंने यहाँ से अपने इस जो क्लिप था इसको कट किया और इसको लास्ट पे ले आया। तो इस तरह से आप अपने किसी भी टेक्स्ट को, इमेज को या ऑडियो को, किसी भी चीज़ को यहाँ से कट करके स्प्लिट करके किसी दूसरी जगह मूव कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखें तो मेरा लास्ट पेज है, मैं इसको दोबारा से लास्ट पे ले आता हूँ। लास्ट पे लाने के बाद मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, और इसका अगर मुझे साइज़ इंक्रीज़ करना हो तो मैं यहाँ से इसका साइज़ इंक्रीज़ कर लूँगा। इसके बाद हमारे पास यहाँ पर लाइब्रेरी है। अगर आप लाइब्रेरी में से किसी भी चीज़ को यूज़ करना चाहते हो, यहाँ पर आइकन्स मौजूद हैं। आइकन में से अगर आप बिल्डिंग को यूज़ करना चाहते हो तो आप जस्ट इसको यहाँ पर ड्रैग कर लें और आप अपनी टाइमलाइन से उसको इस तरह से जहाँ भी आपको वो चाहिए हो आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपके पास मुख्तलिफ आइकन्स मौजूद हैं, फिर बिज़नेस से रिलेटेड आइकन्स मौजूद हैं। इसी तरह इसमें काफ़ी कलेक्शन पड़ी है, आप इसको थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि आप किस तरह से लाइब्रेरी का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपके पास एनोटेशंस का ऑप्शन मौजूद है। अगर आप अपने प्रोजेक्ट में किसी भी जगह टेक्स्ट को ऐड करना चाहते हो या एनोटेशन देना चाहते हो, जब मैं इसको यहाँ पर ड्रैग करूँगा और इसको थोड़ा सा आगे लेके जाता हूँ, अब आप यहाँ पर देखेंगे हमारा जो टेक्स्ट है वो ABC मौजूद है। अब आप इस टेक्स्ट को चेंज करना चाहते हो तो जब इस पर डबल क्लिक करेंगे और आप इस पर कुछ भी टाइप कर दें। मैं टुडे टाइप कर देता हूँ। टुडे टाइप करने के बाद आप यहाँ पर देखें तो हमारे पास फ़ॉन्ट्स मौजूद हैं। जब आप इस पर क्लिक करेंगे आप यहाँ से फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, और रेगुलर में से आप इसको बोल्ड, इटैलिक और जो भी आप करना चाहें। इसके बाद नीचे साइज़ मौजूद है, आप अपने साइज़ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसी तरह इसकी अलाइनमेंट है, इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं, और मुख्तलिफ ऑप्शन मौजूद हैं। आप इनको अपने तरीके से जैसे जैसे यूज़ करेंगे तो आपको पता चलता जाएगा कि किस तरह से आप कैमटासिया स्टूडियो को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर अब आप देखें तो ये टेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ हैं। जब आप कॉल आउट पर एनोटेशन पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो ये बैकग्राउंड है आप इसका कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आप इसको कोई भी कलर यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह मैं दोबारा से इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, और यहाँ पर आप टेक्स्ट का कलर देखें। अगर आप इसकी आउटलाइन देखें तो आप आउटलाइन को भी यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप इसकी ओपेसिटी को यहाँ से कम या ज़्यादा करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, और यहाँ से आप इसकी जो शेप्स हैं उसको भी चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं, और यहाँ से भी आप कोई भी शेप अगर आप यूज़ करना चाहें तो आप उसको यहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ पर ले आता हूँ, और अपने टेक्स्ट को आप यहाँ से अलाइनमेंट कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ से सेंटर कर लेता हूँ, और अगर टेक्स्ट का कलर चेंज करना हो तो आप यहाँ से अपने टेक्स्ट का जो कलर है वो भी चेंज कर सकते हैं। इसकी जो ओपेसिटी है मैं उसको थोड़ा सा इसका साइज़ इंक्रीज़ कर देता हूँ। तो इस तरह से आप टेक्स्ट इफेक्ट को यूज़ कर सकते हैं। ये था शेप के साथ। अगर आप टेक्स्ट को ही इंपोर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर हमारे पास टेक्स्ट भी मौजूद है, आप इस पर क्लिक करें तो आपके पास यहाँ पर टेक्स्ट भी प्लेस हो जाएगा। मैं इसको थोड़ा नीचे ले आता हूँ, और इस पर भी वही डबल क्लिक करके आप इसमें जो भी टाइप करना चाहें और इसको आप
اس طرح سے اس کا سائز کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، یہاں سے کلر چینج کر سکتے ہیں، اس کو اینیمیٹ کر سکتے ہیں۔ اینیمیشن کے بارے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، کسی ویڈیو میں۔ یہ صرف بیسک ہے کہ کس طرح سے آپ نے کیمٹاسیا اسٹوڈیو کو یوز کرنا ہے۔ اس سے آگے آپ آئیں تو آپ کے پاس یہاں پر ایروز موجود ہیں۔ آپ ایروز میں آئیں گے تو مختلف ایروز ہیں جن کو آپ یوز کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سمپلی آپ نے اس کو بس ڈریگ کرنا ہے اور یہاں سے آپ اس کا سائز کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، یہاں سے اس کا کلر چینج کر سکتے ہیں، یہاں سے آپ ایروز کی جو ڈائریکشن ہے اس کو چینج کر سکتے ہیں، اوپیسٹی کر سکتے ہیں، اس کی تھکنیس میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کے پاس بہت سے یہاں پر آپشنز موجود ہیں جو کہ آپ یوز کرتے ہوئے اپنے ٹیوٹوریلز یا ویڈیوز کو بہت اچھے طریقے سے ایڈٹ کر سکتے ہیں۔ اس سے آگے ہیں تو آپ کے پاس شیپس موجود ہیں۔ اگر آپ ان میں سے کوئی بھی شیپ یوز کرنا چاہیں تو آپ اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں۔ میں اس کو یہاں پر امپورٹ کر لیتا ہوں، اس کو نیچے لے آتا ہوں، بلکہ میں اپنی ویڈیو کو تھوڑا پیچھے کر لیتا ہوں اور اس شیپ کو یہاں پر لے آتا ہوں۔ اور اگر آپ اس شیپ کا سائز کسٹمائز طریقے سے ماؤس کے ذریعے کم یا زیادہ کرنا چاہیں تو آپ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ یہاں سے آپ اس کا کلر وغیرہ چینج کر سکتے ہیں، آؤٹ لائن چینج کر سکتے ہیں، تھکنیس کو کم، جو آؤٹ لائن کی تھکنیس ہے، اگر میں یہاں پر ریڈ اس کی آؤٹ لائن کو سلیکٹ کرتا ہوں اور اس کی تھکنیس کو کم یا زیادہ کرنا چاہیں تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کی اوپیسٹی کو اور اس کی جو ٹرانسپیرنسی ہے اس کو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آگے ہیں تو آپ کے پاس یہاں پر بلور کے آپشنز موجود ہیں۔ اگر آپ اس بلور کا آپشن یوز کرنا چاہیں، اگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں اس کو اگر ڈیلیٹ کروں، اگر مجھے اپنے اسکرین میں سے کسی بھی حصہ کو تھوڑا بلور کرنا ہو تو میں اس کے لیے اس آپشن کا یوز کروں گا۔ میں اس کو جسٹ یہاں پر ڈریگ کروں گا تو آپ دیکھیں کہ میری جو ویڈیو کا یہ حصہ ہے وہ یہاں پر اس طرح سے بلور ہو رہا ہے۔ اگر آپ نے کسی ویڈیو کو یوز کر رہے ہو، اس میں کوئی لوگو وغیرہ ہو یا کسی چیز کو آپ نے بلور کرنا ہو تو اس کے لیے آپ یہاں پر اس کا یوز کریں گے۔ تو آپ دیکھیں جہاں پہ میں اپنے ماؤس کو اس کو لے کے جا رہا ہوں وہ حصہ بلور ہوتا جا رہا ہے۔ آپ یہاں سے اس بلور کی جو انٹینسٹی ہے اس کو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ آپ اس کو انورٹ بھی کر سکتے ہیں۔ جب آپ انورٹ کریں گے تو اس صورت میں آپ دیکھیں کہ آپ کا جو بھی حصہ آپ نے سلیکٹ کیا وہ زیادہ پرومیننٹ ہے اور اس کا جو دوسرا حصہ ہے وہ یہاں پر بلور ہو گیا۔ اس کو میں دوبارہ سے اسی طرح کر دیتا ہوں، اس کو میں ڈیلیٹ کرتا ہوں اور اس سے آگے ہیں تو آپ کے پاس یہ لائٹ افیکٹ موجود ہے، آپ اس کا یوز کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ڈرا کا آپشن موجود ہے، ہائی لائٹ کا آپشن موجود ہے۔ تو مختلف آپشنز ہیں جن کو آپ جیسے آپ اس کو یوز کریں گے تو آپ اس کو بہتر طریقے سے انڈرسٹینڈ کر پائیں گے۔ اس کے بعد اگر آپ یہاں پر آئیں تو آپ کے پاس اسکیچ موشنز موجود ہیں۔ اگر آپ اس کو یہاں پر لے آتے ہیں، میں اس کو تھوڑا سا بڑا کر لیتا ہوں۔ اب اگر میں اپنے کی بورڈ سے اسپیس پریس کرتا ہوں تو آپ دیکھیں، یہ دیکھیں، تو اگر آپ کسی بھی چیز کو ہائی لائٹ کرنا چاہتے ہوں، اگر میں اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں تو دیکھیں تو آپ ان شیپ کا یوز کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ ایرو کا یوز کرنا چاہتے ہوں تو آپ ایرو کا یوز بھی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم ویڈیو بناتے ہیں تو شارٹ کٹ کیز وغیرہ یوز ہوتی ہیں، تو آپ یہاں پر شارٹ کٹ کیز کو بھی یوز کر سکتے ہیں۔ میں اس کو تھوڑا نیچے لے آتا ہوں اور دیکھیں کنٹرول اے، اور یہاں پر آپ اس کی پراپرٹیز میں جائیں تو آپ جو بھی یہاں پر آپ نے کی پریس کی ہوگی آپ یہاں پر اس کو سلیکٹ کر لیں، کنٹرول ایس پریس کریں تو یہ دیکھیں یہاں پر آپ کنٹرول ایس ہے۔ آپ اس کے ڈیوریشن کو کم یا زیادہ بھی یہاں سے کر سکتے ہیں، اور اس میں اگر آپ کوئی ایفیکٹ وغیرہ کریٹ کرنا چاہیں تو آپ وہ بھی لگا سکتے ہیں۔ وہ کس طرح سے لگائیں گے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس سے نیکسٹ ہمارے پاس ٹرانزیشنز ہیں۔ ٹرانزیشنز جب دو ویڈیوز یا دو امیجز ہوں، آپ ان میں جو بھی ٹرانزیشن مطلب ان کا جو آپس میں چینج ہونے کا سٹائل ہے اس کو ٹرانزیشن کہتے ہیں۔ اس کو سمجھانے کے لیے میں اپنی ویڈیو کو پلے کرتا ہوں، اب دیکھیں تو آپ کے پاس ڈائریکٹ یہاں پر یہ جو ڈرائنگ ہے یہ اوپر شو ہو رہی ہے۔ تو دوبارہ سے پلے کرتا ہوں اور آپ دیکھیں کہ ایک دم یہ ڈرائنگ یہاں پر شو ہو گئی ہے۔ اگر یہاں پر میں اس کو فیڈ ان فیڈ آؤٹ کے یہ یوز کروں تو اب آپ دیکھیں کہ یہ ہمیں کس طرح سے نظر آتی ہے۔ یہ سلولی یہاں پر آپ کو نظر آئے گی۔
تو یہاں تو آپ نے دیکھا کہ ہماری جو پہلی جو کلپ تھا وہ تھوڑا فیڈ آؤٹ ہوا. میں اس کو تھوڑا سا زوم کر دیتا ہوں اور اس کو یہاں پر لے کے جاتا ہوں. اب آپ دیکھیں تو پہلے ہمارا جو کلپ تھا وہ فیڈ آؤٹ ہوا اور جو نیا کلپ ہے وہ یہاں سے فیڈ ان ہوا. اس کو اگر میں ڈیلیٹ کرنا چاہوں تو میں اپنے اس ایفیکٹ کو سلیکٹ کروں گا اور یہاں سے کوئی نیا ایفیکٹ یہاں پر لگا دیتا ہوں. اب آپ دیکھیں اسی طرح سے اس کو بھی ڈیلیٹ کر دیتا ہوں اور یہاں سے میں کسی دوسرے ایفیکٹ کو اپلائی کر دیتا ہوں. تو یہ دیکھیں تو اس طرح سے آپ ٹرانزیشنز ایفیکٹ کا یوز کر سکتے ہیں. اس سے نیکسٹ ہمارے پاس بیہیویئر ہے. اگر آپ کوئی ٹیکسٹ وغیرہ یوز کر رہے ہوں تو آپ ان میں سے کوئی بھی جو بھی آپ ان میں سے بیہیویئر مطلب سٹائل یوز کرنا چاہتے ہوں یہاں سے کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کس طرح سے آپ نے اس کا یوز کرنا ہے. یہ میں نے بلڈنگ سلیکٹ کر کے رکھی ہوئی ہے. میں اس پر اس کو اپلائی کر دیتا ہوں اور اب آپ اس کا تھوڑا بیہیویئر دیکھیے گا. یہ دیکھیں یہ کس طرح سے اوپر سے نیچے آئی ہے اور یہ آپ اینیمیٹ ہو رہی ہے. اسی طرح سے آپ اس اگر ٹیکسٹ کو اینیمیٹ کرنا چاہتے ہو میں اس کو تھوڑا سا آگے کو موو کر لیتا ہوں. یہ میرا ٹیکسٹ ہے. اس کو اگر مجھے اینیمیٹ کرنا ہو تو میں اس پر اس کو ڈریگ کر دوں گا تو اب آپ دیکھیں کہ میرا جو ٹیکسٹ ہے وہ اس طرح سے اینیمیٹ ہو رہا ہے. اب مجھے اس میں سے کسی بھی جگہ کو تھوڑا زوم کرنا ہو, فار ایگزامپل مجھے اس ایریا کو تھوڑا زوم کرنا ہو تو میں یہاں سے اس کو زوم کر سکتا ہوں. میں اس کو یوز کرتے ہوئے اس کو یہاں پر لے کر جاؤں گا, اس کو دوبارہ سے تھوڑا اس طرح کروں گا اور اس طرح سے میں اس کو زوم کر لوں گا. تو اس طرح سے آپ اسکرین کی ریکارڈنگ کے درمیان کسی بھی چیز کو اگر آپ نے زوم کرنا ہو تو آپ یہاں سے زوم کر سکتے ہیں. اب اگر مجھے اس کو دوبارہ سے زوم آؤٹ کرنا ہو تو میں اپنی اسکرین کو دوبارہ سے اس کو سائز کو انکریز کر لیتا ہوں, بڑا کر لیتا ہوں. تو اب آپ دیکھیں کہ ہمارا جو سائز تھا وہ ایکچوئل ہو گیا ہے. اس کے آگے اینیمیشنز ہیں. اگر آپ کسی بھی جگہ کو, کسی بھی امیج کو, کسی بھی چیز کو اینیمیٹ کرنا چاہیں تو یہاں پر مختلف اینیمیشنز ہیں, آپ ان کو یوز کریں گے. اب آپ ان کو تھوڑا استعمال کریں گے, خود پریکٹس کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس طرح سے آپ ان اینیمیشنز کو, ان چیزوں کو یوز کر سکتے ہیں. اور سب سے آخر میں اگر آپ گرین بیک گراؤنڈ والی کوئی بھی ویڈیو یوز کر رہے ہوں تو کس طرح سے آپ اس کا کلر ریموو کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے میں ایک ویڈیو یہاں پر امپورٹ کر لیتا ہوں. تو میں اس کو یہاں پر ٹائم لائن میں ڈریگ کر لیتا ہوں. تو اب جو اس کا گرین کلر ہے وہ مجھے ریموو کرنا ہے. تو اس کے لیے میں یہاں پر مور پر جاؤں گا اور یہاں پر ویژول ایفیکٹس پر کلک کروں گا. ویژول ایفیکٹس پر آنے کے بعد آپ نے یہاں پر آپ دیکھیں کہ ریموو اے کلر, آپ اس کو جسٹ اس ویڈیو پر ڈریگ کر دیں. ڈریگ کرنے کے بعد آپ یہاں پر دیکھیں کہ ہمارے پاس کلر موجود ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا سیم کلر نہ ہو تو اس کے لیے آپ یہاں سے کلر پک کر لیں. تو یہاں پک کا کلر, تو یہاں پک کا آپشن موجود ہے, آپ اس کو کلک کریں اور اس پر کلک کر دیں. تو آپ دیکھیں کہ آپ کی جو بیک گراؤنڈ تھی وہ یہاں سے ریموو ہو گئی ہے. تو اس طرح سے آپ کے پاس اگر گرین بیک گراؤنڈ یا بلو بیک گراؤنڈ یا کوئی بھی سولڈ بیک گراؤنڈ کلر کے ساتھ ویڈیو موجود ہو تو آپ اس بیک گراؤنڈ کا کلر ریموو کر کے اس ویڈیو کو ٹرانسپیرنٹ کر سکتے ہیں. اس کو کروما کی کہتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ میں نے اس ویڈیو میں آپ کو ہر چیز کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے بتا دیا ہے. اگر آپ ایک نیو یوزر ہیں اور آپ فرسٹ ٹائم کیمٹاسیا اسٹوڈیو کو اوپن کر رہے ہیں تو آپ کیمٹاسیا اسٹوڈیو کو یوز کرتے ہوئے بہت اچھے طریقے سے ویڈیو ریکارڈنگ کر سکتے ہیں, اپنے اس ریکارڈنگ کو ایڈٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ الگ سے کسی بھی کلپ کو ایڈٹ کرنا چاہیں تو آپ اس کو بھی ایڈٹ کر سکتے ہیں. اب سب سے آخر میں آپ نے اپنی فائل کو ایڈٹ کر لیا, ریکارڈ بھی کر لیا. اب آپ نے اس فائل کو کس طرح سے شیئر کرنا ہے, کس طرح سے رینڈر کرنا ہے, تو اس کے لیے آپ کو یہاں پر چھوٹا سا جو ٹاپ پر کنٹرول پی جب آپ پریس کریں گے, اس کی شارٹ کٹ کی ہے, اور شیئر پر پریس کریں گے تو آپ کے پاس اس طرح کا ایک ڈراپ ڈاؤن مینیو اوپن ہوگا. آپ یہاں پر کسی بھی آپشنز کو یوز نہ ہی کریں, آپ صرف لوکل فائل پر کلک کریں. لوکل فائل پر کلک کرنے کے بعد آپ نیکسٹ کریں, دوبارہ سے نیکسٹ کریں, اور یہاں پر آپ اس پروڈکشن ود کنٹرولر آپ اس کو ختم کر دیں, اس کو ان چیک کر دیں اور سائز میں جائیں. یہاں پر آپ نے جو بھی اپنی فائل کا سائز سلیکٹ کیا تھا وہ سائز موجود ہے. اس کے بعد ویڈیو سیٹنگ میں جائیں,
यहाँ जो भी आपको वीडियो सेटिंग अच्छी लगे वो कर लें, लेकिन बेस्ट सेटिंग यही है। आप इसको अगर इंक्रीज़ करना चाहें तो आप इसको यहाँ से इंक्रीज़ भी कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये परसेंटेज है। अगर आप इसको बिट रेट पर लेके जाना चाहें तो आप इसको वो भी ले सकते हैं, लेकिन क्वालिटी ही बेहतर है। इससे आगे यहाँ पर आप कौन से मोड में इसको यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको HDTV पे कर दें, कलर मोड। और ऑडियो सेटिंग में आप इसको 128 है तो आप इसको 192 कर दें और इसको नेक्स्ट करें, दोबारा से इसको नेक्स्ट करें। और यहाँ पर आपने अपनी फ़ाइल की लोकेशन देनी है कि आपने इस फाइल को कहाँ पर रेंडर करना है। तो आप यहाँ से अपनी उस फाइल की लोकेशन दे दें और इसको फिनिश करें, तो आपकी जो फाइल है वो फ़ौरन से रेंडर होना शुरू हो जाएगी। और आपने जहाँ भी अपनी इस फाइल को सेव करके रखा हो और दोबारा से वहाँ जाकर वहाँ से ओपन करके अपने फाइल को अगर जिस भी पर्पज़ के लिए आपने एडिट की हो तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। ये थी हमारी आज कैमटासिया स्टूडियो की एक वीडियो, जिसमें मैंने आपको कैमटासिया स्टूडियो को ओपन करने से लेकर इसकी रेंडरिंग तक हर चीज़ A to Z बता दिया कि किस तरह से आप कैमटासिया स्टूडियो को यूज़ करते हुए रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, एडिटिंग कर सकते हैं, उसके बाद उसकी रेंडरिंग कर सकते हैं। आई होप कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाजमी लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जहां तक हो सका मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। मैंने आपके लिए इतनी मेहनत से ये वीडियो बनाई है तो इसलिए इस वीडियो का लाइक बनता है, तो इसलिए काइंडली इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर भी करिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।